ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि फैज़ हमीद के बोए हुए साजिशी अनासर भी बानी पीटीआई को इक़्तिदार में लाना चाहते हैं, अब भी बानी पीटीआई को इक़्तिदार में लाना चाहते हैं। ये कौन से साजिशी अनासर हैं जो अभी भी मौजूद हैं? देखिए, मुझे तो नहीं अंदाज़ा कि किस तरफ वो इशारा कर रहे हैं या किसकी तरफ ये पॉइंटर्स हैं। मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ऐसे जो हैं लोग वो हो सकते हैं जो अभी भी चाहते हों कि इस प्रोजेक्ट के जो कहते हैं कि रिमेन्स जो हैं बाकियात जिनको कहा जाए, तो वो अगर चाहें कि इस प्रोजेक्ट को दोबारा से रिवाइव किया जाए तो हो सकता है। नॉट इन माई नॉलेज, बट वो क्यों ऐसी बात कह रहे हैं, वो किसकी तरफ इशारा दे रहे हैं, ये वो खुद ही बेहतर बता सकते हैं। और अकील, ये बानी पीटीआई की बहनें जो हैं वो एज अ सिस्टर कहती हैं कि हमें भाई से मुलाकात करने दी जाए ताकि हम उनकी जो सेहत है उसके बारे में जान सकें। तो क्या आने वाले मंगल में उनकी मुलाकात होगी या फिर वही बाहर वो बैठी रहेंगी, उनके ऊपर ठंडा पानी गिराया जाएगा या कोई ऐसी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बन सकती है? सुजैन साहिब, अभी तो फिल वक्त मैं नहीं देख रहा कि किसी किस्म की मुलाकात जो है वो कोई हो, और उसकी वजह है कि असल में फैमिली की मुलाकातें भी पॉलिटिकल मुलाकातों में बदल गई। और ये सबसे बड़ा आप देखें कि मुलाकात के बाद जाके भारतीय मीडिया से बात करना, फिर ऐसी ऐसी बातें कहना, फिर गवर्नमेंट भी अलर्ट हो गई इस तमाम तर मामले के बाद, जब उन्होंने वहाँ पे कहा कि आप अडयाला कौन सा जो है वो वहाँ के दरवाजे कोई इतने ऊंचे तो नहीं, दीवारें इतनी ऊंची तो नहीं, तो उसका गेट भी तोड़ा जा सकता है और बाहर भी निकाला जा सकता है। सो ऑफ कोर्स इट्स अ रियल कंसर्न। अभी रिसेंटली आपकी नॉलेज में होगा कि थोड़ा सा ये इंटरनेशनली हाईलाइट हुआ है, एक एलिस जिल हैं या गिल हैं, आई एम नॉट श्योर अबाउट हर नेम। उन्होंने यूनाइटेड ह्यूमन राइट्स जो एक है उसके ऊपर उन्होंने एक आर्टिकल कह लें, इसको एक रिपोर्ट कह लें, जिसमें ये कहा गया है कि इनह्यूमेन डिटेंशन, और भी बहुत से पैराग्राफ्स हैं उसके अंदर जिसमें यही चीज़ हाईलाइट की गई है कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है और उनको जो बेसिक फैसिलिटीज़ हैं वो नहीं दी जा रही, उनको 24 घंटे से 23 घंटे तक अकेले रखा जाता है, उन्हें बाहर नहीं जाने दिया जाता। हाउ डू यू सी दिस? देखिए, बिल्कुल ये बेबुनियाद किस्म की जो एलिगेशंस लगाई जा रही हैं, क्योंकि मैंने तो वहाँ पे ना सिर्फ ट्रायल ऑब्जर्व किया अडयाला जाके, लेकिन उसके अलावा मैं ख़ुद ये तमाम तर जो फैसिलिटीज़ मिल रही हैं खान साहब को, जो कि जेल के ज़राए ने कन्फर्म भी की हैं टाइम एंड अगैन, एंड ऑफ कोर्स हमने उसका जिक्र भी किया, उस कमरे का जिक्र भी किया जहाँ पे वो रहते हैं, फिर मशीन जो है एक्सरसाइज वाली, फिर खाने का मेन्यू। तो ये ऐसी तो नहीं होती सॉलिटरी कन्फाइनमेंट। अगर सॉलिटरी कन्फाइनमेंट हो और कोई ऐसे ही इतनी इनह्यूमेन या डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट हो, तो वो ऐसी नहीं होती कि आप अपना मेन्यू भी खुद ही डिसाइड कर रहे हैं, फिर आप किताबें भी आपको मिलें, फिर आप टीवी भी देखें, फिर आपको एक्सरसाइज के लिए मशीन भी मिले, फिर आपसे मुलाकातें भी हों सब लोगों की। तो ऐसा तो नहीं हो सकता, ये हकीकत पर मबनी रिपोर्ट नहीं है। सही। अकील, एक आखिरी एक गिला करना होता है मैंने आपसे, आप जब भी मेरे शो में आते हैं, ये पाकिस्तान से रेड कारपेट कल्चर कब ख़त्म होगा? साबिक वज़ीर आज़म जब नवाज शरीफ आए थे तो बायोमेट्रिक की मशीन गई थी एयरपोर्ट के ऊपर, चले वो एक साबिक वज़ीर आज़म थे, उनके प्रोटोकॉल्स होंगे, लेकिन अब जो 2 टिक टॉकर आए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर वो गाड़ी लेके गए, और वो गाड़ी जिसकी नंबर प्लेट भी नहीं थी, इसकी क्या मंतक है? कुछ समझ नहीं आया कि टिक टॉकर्स को भी अगर इतने रेड कारपेट दिए जाएंगे तो फिर हम तो आम आवाम जो है वो तो कॉम्प्लेक्स का ही शिकार हो जाएगी। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। इस तरह के कल्चर को मैं तो अप्रूव नहीं करता और ना सपोर्ट करता हूँ। बिल्कुल ये रेड कारपेट कल्चर ख़त्म होना चाहिए। हाँ, अगर आपके बाहर से मेहमान आए, डिग्निटरीज, बिल्कुल उनका स्टैचर या उनकी पोजीशन वो तो डिमांड करती है, लेकिन आम मामलात में और अदालत जाते हुए मेरी गाड़ी अदालत के अंदर नहीं जा सकती, मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो ये किस हवाले से गाड़ी अंदर गई और कैसे गई, इसकी बिल्कुल इंक्वायरी होनी चाहिए, बिकॉज दिस इज सर्टनली नॉट द वे कि आम लिटिगेंट्स जो हैं वो पैदल जा रहे हों, थ्रू सिक्योरिटी जा रहे हों, और ये 2 साहिबान जो हैं ये किसी की गाड़ी में बैठ के जा रहे हैं और कहें कि हमने लिफ्ट ली है, तो लिफ्ट देने वाला कौन था, इसका भी प्रोब होना चाहिए। खान साहब के लिए तो आपने बताया कि नियाजी साहब और फैज साहिब का गठजोड़ था, इस गठजोड़ में और भी कैरेक्टर्स थे। क्या ये कहना जायज़ होगा कि इस गठजोड़ में जजेस के अलावा जनरल जो बाजवा साहिब थे उनका भी उतना ही कैरेक्टर था जितना कि 2 जजेस का भी नाम लिया जाता है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जो साबिक जज थे जिसमें साकिब निसार साहिब और आसिफ सईद खोसा साहिब थे, तो वो भी कहीं ना कहीं इस कैरेक्टर में थे।
فیض صاحب کا تو جو بھی ان کو سزا مل گئی، کیا باجوہ صاحب کا بھی احتساب ہوگا؟ کیا پھر یہ ان ججز کا بھی احتساب ہوگا؟ ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی؟ دیکھیں، ایک ادارے نے اپنے اتنے ٹاپ موسٹ آفیسر کا اس کو they've held him accountable، اور اس کا ایک احتساب کا جو خود احتسابی کا عمل ہے وہ واقعتاً لائق تحسین ہے اور ایک تاریخ رقم کی ہے. اور یہی بات ہے کہ دیگر اداروں کو بھی اپنے اندر خود احتسابی کے عمل کو رائج کرنا چاہیے، اور خود احتسابی کے عمل کی جو شروعات ہے وہ ہونی چاہیے، whether that's judiciary, whether that's the executive، اور اسی طرح دیگر جو ادارے ہیں ان کو ایک خود احتسابی کا، شفافیت کا، اکاؤنٹیبلٹی کا جو ایک سارا پروسیس ہے اس کو بالکل آگے بڑھانا چاہیے. جہاں تک آپ نے بات کی ججز کی، تو بالکل یہ تو زبان زد عام ہے، آپ نے دیکھا، سب کو پتہ بھی ہے وتھ پروف، یہ تمام تر چیزیں موجود ہیں کہ کھوسہ صاحب اور یہ دیگر جو جج صاحبان ہیں، ثاقب نثار صاحب، یہ لوگ اعلیٰ کار بنے، یہ لوگ سہولت کار بنے. اس وقت کے سٹنگ پرائم منسٹر کو انہوں نے ایٹ دا whims and wishes آف دس نیکسس انہوں نے اس وقت بھجوایا، ان کو گھر بھجوایا اور ڈسکوالیفائی کروایا فار وٹ ایور ریزن. اس میں پاناما کا کہا گیا لیکن اقامہ پہ نکالا گیا، اینڈ سو اینڈ سو فورتھ. تو اس ملک کے ساتھ زیادتی کی. اصل تو نقصان اس ملک کا ہوا. چلیں سیاستدانوں کا، پولیٹیکل کیپٹل کا یا پالیٹکس کا نقصان تو ہے، لیکن وہ کچھ معنی نہیں رکھتا. اصل نقصان جو تھا وہ ملک کا تھا. اب آ جائیں، کیونکہ اس وقت کے جو سربراہ تھے اس ادارے کے جس نے احتسابی کی، ایک خود احتسابی کی ایک تاریخ رقم کی ہے، اس حوالے سے بالکل یہ بات ایک درست ہے کہ وہ ادارہ خود، کیونکہ اس کا اپنا ایک پرسکرائب پروسیجر ہے، اس کا ایک سیٹ آف جو اس کی پریکٹسز ہیں اور اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، ان کے مطابق کوئی بھی سرونگ یا ریٹائرڈ آرمی آفیشل ہو یا وہ اس ادارے سے تعلق رکھتا ہو، تو بالکل ان کی جو اپنی ایک پروسیجر اینڈ ووگ ہے، ان کا اپنا ایک میتھڈ ہے، ایک اپنا ان کا پروسیجر ہے جس کو وہ اڈاپٹ کرتے ہیں، جس طرح جنرل فائز کے سارے معاملے میں آپ نے دیکھا. بالکل. اب کتنا کوئی ان کے علم میں تھا، باجوہ صاحب کے علم میں، کتنا کوئی ان کی ناک کے نیچے یا ان کی کمر کے پیچھے یہ تمام تر چیزیں ہوتی رہیں. کیونکہ یہ بات تو آپ دیکھیں کہ ان کی کمپیٹنس میں تو بات کی جا سکتی ہے کہ شاید ان کو علم نہیں تھا یا ان کو اس گریوٹی کا نہیں پتا تھا کہ کس حد تک یہ چیزیں آگے بڑھ چکی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل وہ ادارہ ہی خود جواب دے سکتا ہے. نا کہ گنہگار تو پھر سارے ہی تھے، ہر کسی نے اپنا اپنا رول تو پلے کیا ہے. دیکھیں، بالکل اگر لمیٹڈ ہے، اگر ایکسٹینسو ہے رول، تو جس کا جو ہے وہ سب کو پتہ ہے. اور میرے خیال سے اس حوالے سے جو بھی معاملات ہیں، میں سمجھتا ہوں بالکل ادارہ، کیونکہ اس کا اپنا ایک اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیجر ہے، ایک اپنا ان کا جو پروسیجر جس کی میں نے بات کی، فیلڈ جنرل کورٹ مارشل اور جو ایڈمنسٹریٹو یہ ڈسپلنری پروسیڈنگز ہیں. بٹ آئی تھنک جسٹ the volume اور the 14 years جو بیسکلی جو اتنی ایک اسٹرکٹ سزا دی گئی ہے، دیٹ ان اٹ سیلف از سم تھنگ کہ جو ہمیں دکھاتی ہے کہ جو ملٹری کے ڈسپلنری رولز، اس کے جو کوڈ آف کانڈکٹ ہے یا دیگر چیزیں ہیں جن کو وائلیٹ کیا گیا، تو واقعتاً this is a history that has been made، جو کہ تمام تر معاملہ آپ کے سامنے.